अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई Sir, thank you very much. Thank you very much for this surprise. थैंक यू सो मच सर हमारे अस्सलाम वालेकुम थैंक यू सर थैंक यू क्या भाई थैंक यू सो मच फॉर कमिंग क्या बात है शुक्रिया और ये प्लेस ऑफ द टाउन थैंक यू फॉर कमिंग थैंक यू अस्सलाम वालेकुम आज मुझे लग रहा है मैं ही समझ ड्रेस हैं बाकी सारे थैंक यू शाला साहब थैंक यू क्या बात है लोग सारे लौट गए ਸੌਕਰ ਖੇਡਣ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਇੱਥੇ ਸਿੱਧਾ आई नो ਉਧਰ ਉਧਰ ਕਰ ਗਏ देखिए ना देखिए जी आज तो पूरा लाहौर लगता थे डिक्सी इलेक्ट्रॉनिक्स में हम आए हैं। सलीम चौधरी साहब ने हमें बुलाया है। यहाँ एक छोटा सा इवेंट है जिसकी तफसील हम आपको बाद में बताएंगे। सलीम चौधरी साहब CEO ऑफ डिक्सी इलेक्ट्रॉनिक्स, कम्युनिटी की जान, कम्युनिटी के सारे अप्लाइंसेज यहीं से जाते हैं। और ये एड्रेस डालते हैं एड्रेस पाज 5120 डिक्सी रोड मिसिसागा। लेकिन आज की वैसे जो इवेंट है ना वो हमने सेलिब्रेट करना है आदिल फारूक भाई और हमारे मेरे बैरिस्टर साहब बैरिस्टर साहब और सरप्राइज है थैंक यू ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ये देखें जनाब, ये मेहमान बैठे हैं। ये भुट्टा साहब भी हैं, वो भी हैं। ये सारे मेहमान बैठे हैं। प्रिंस शर्जील बीच में बैठा हुआ है और हमीद साहब मेरे और मेंटर। और ये बैरिस्टर साहब, सनी साहब, अशरफ लोधी साहब, माशाल्लाह माशाल्लाह वेरी वेरी गुड। प्रदीप साहब आप शर्माते क्यों हैं आप बैठे एक चेयर को हमें सबसे पहले तो मैं आप सब दोस्तों का शुक्रिया अदा इसलिए करना चाहता हूँ कि इतने शॉर्ट नोटिस के ऊपर हमने एक सरप्राइज बर्थडे रखी थी फॉर वन ऑफ माई बेस्ट फ्रेंड्स माई ब्रदर आदिल फारूक साहब के लिए। स्पेशल इसलिए रखा कि एक तो प्रोफेशनल उनका लॉ के साथ है, दूसरी है हमारी। बट वन थिंग आई वांट टू से रियली ऑन रिकॉर्ड दैट आई हैव ऑलवेज फाउंड आदिल भाई एज वन ऑफ द मोस्ट कंपैशनेट पर्सन ऑफ आवर कम्युनिटी। एक जो लिंक है हमारा, और ये लिंक मैं बताऊँ तो तकरीबन पिछले 14 साल से है व्हेन वी स्टार्टेड दी यूटी एलुमनाई एसोसिएशन और आपसे उनसे गाइडलाइन ली। फिर जब भी हमारे यूटी के इलेक्शंस फिजिकल इलेक्शन होते थे तो आदिल भाई यूज टू बी द लॉयर और दैट स्टेज और एडमिनिस्ट्रेटर चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तो क्योंकि हमारा तरीक़ाकार ये होता था डेमोक्रेटिकली जो भी लोग वोट डाल रहे हैं जो रियल रिजल्ट हैं उन तक पहुँचे। और इन्होंने हमेशा एज ए वॉल्टियर अटैच किया यूटी के साथ। और यूटी और डिक्सी कभी भी इनकी खिदमत के बगैर ना कभी कंप्लीट नहीं होती। दिल के बहुत अच्छे। और मैं अपने जितने भी व्यूअर्स हैं उनसे रिकमेंड भी करूँगा, रिक्वेस्ट भी करूँगा कि कनेक्ट विद द पीपल हु आर ऑनेस्ट, फेयर एंड सिंसियर। ये तीन खूबियाँ जो है ना, बेशक बहुत सारे हमारे और भी दोस्त हैं, एवरीबॉडी इज़ डूइंग ग्रेट जॉब। बट एक जो अपर लेवल होता है ना, जैसे मार्फत का एक लेवल, तो उसमें हमेशा ऐसे दोस्तों को उनके साथ कनेक्ट करें हु आर रियली सपोर्टिंग द कम्युनिटी फ्रॉम द हार्ट। थैंक यू सो मच। मैं भी एक दो फर्स्ट ऑफ ऑल आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। और सबसे ज़्यादा शुक्रिया सलीम भाई का कि उन्होंने सरप्राइज बर्थडे रखी है। एक्चुअली आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग दैट, क्योंकि मुझे उन्होंने यही कहा था कि भाई हमने एक छोटा सा लंच रखा हुआ है दोस्तों के साथ, तो आप ज़रूर आइएगा। तो लेकिन यहाँ आके मुझे अंदाज़ा हुआ कि उन्होंने सरप्राइज बर्थडे रखी है। ये चीज़ें जो थी मैंने माशाल्लाह बहुत सारी अपनी बहनों और कोलीग्स का देखा है। औरतें रखती हैं ऐसी चीज़ें, लेकिन बंदों में ये चीज़ उन्होंने जो शुरू की है थैंक यू, बहुत शुक्रिया सलीम भाई। हमारे लिए भी आप उसी इज्जत की जगह पे हैं जहाँ पे आपने अपने सारे दोस्तों को रखा हुआ है माशाल्लाह, और आपको कम्युनिटी की जान है। मैं देखते रहता हूँ मुख्तलिफ लोगों को आप किसी ना किसी बहाने से कनेक्ट करने का बहाना ढूंढते हैं।
اور یہ ایسے بہت کم ہیں لوگ ہیں ہماری کمیونٹی میں کہ جو لوگوں کو کنیکٹ کرنے کا بہانہ ڈھونڈتے ہیں. ہر کوئی اپنے پرسنل مفاد کے لیے کچھ نہ کچھ ہم سب کرتے ہیں، ایسے نہیں ہے، لیکن سلیم بھائی میں ایسی کوالٹی ہے کہ وہ اپنے پرسنل مفادات کو سائڈ پہ رکھ کے لوگوں کو کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری بھی پوری سپورٹ ڈکسی الیکٹرانکس کے ساتھ صرف اسی لیے ہے کہ آپ اس کے آگے کھڑے ہیں، آگے پیچھے ارد گرد آپ کھڑے ہیں ڈکسی الیکٹرانکس. اللہ میں آپ کو مزید ترقی دے اور ایسے ہی آپ سب کو اکٹھا کرتے رہیں. بہت شکریہ. بس میں تھوڑا شکریہ ادا جو ہے نا وہ خیال بھائی کا کرنا. انہوں نے اسپیشل کل مجھے نا، یہ میرے یونیورسٹی کے سینئر، ویسے لگتے تو جونیئر ہے میرے سے، انہوں نے کل مجھے جیسے وہ سینئر والا نہیں ڈانٹ کے کہا جی کھانا جو ہوگا نا ورکنگ لنچ وہ میری طرف سے ہوگا. حالانکہ میں نے ان کو انوائٹ کیا کہ آپ نے ویسے جوائن کرنا ہے. تو آج کا جو ورکنگ لنچ ہے نا وہ فیاض صاحب ہمارے 84 میکینیکل کے. تھینک یو فیاض بھائی، تھینک یو سو مچ. یہ آپ اس لیے محبت ہے، ورنہ ہم آپ کا نمبر کھائیں گے کہ کھانے شانے، کیونکہ اس ڈکسی کا ایک ٹارگیٹ ہوتا ہے. ساجد بھائی تھینک یو فار کمنگ. لودھی صاحب آپ کی خوبصورتی وہ شائن کر رہی ہوتی ہے نا، تو اس کا تھینک یو سو مچ. بابا جی بہت شکریہ سر، تھینک یو فار یور انویٹیشن سر. بہت شکریہ، آپ کے بغیر میں کوئی کمپلیٹ. بہت بڑی مہربانی. چاولہ صاحب ہمارے سی ایف او ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور پرنس آف دا ٹاؤن سب کو جانتے ہیں. پرنس آف دی ٹاؤن. میں تو ان کو پرنس آف دا ٹاؤن ہاں جی. پرنس شرجیل تو آپ لوگ کہتے ہیں، میں ان کو پرنس آف دا ٹاؤن. جی اور ہمارے پریزیڈنٹ آف نمبل نالج سٹی عبدالحمید صاحب، ان کی بہت ساری خدمات تو ہیں الحمدللہ، لیکن میں صرف ان کا شکریہ آج میرے پاس ہے. میں نے اس سے ریکویسٹ کی کہ آپ نے اسپیشل آنا ضرور ہے. وجہ کیا کہ ہی از ڈوئنگ ون آف دوز اسپیشل پروجیکٹس فار پاکستان جس میں بہت زیادہ لائم لائٹ نہیں ہوتے، لیکن کام باقیوں سے بہت زیادہ ڈفرینٹ کرنا. قدیر صاحب آئی نو، تھینک یو فار کمنگ. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ لوگ صاحب قدیر صاحب ہمارے چیف سی پی اے، اور باقی تو ان شاء اللہ ساری کمیونٹی ان کو جانتی ہے. تھینک یو سو مچ. سو لیٹس میرا کیک کاٹیں. ہیپی برتھڈے ٹو یو، ہیپی برتھڈے ٹو عادل، ہیپی برتھڈے ٹو. تھینک یو، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اچھا جی، ذرا تصویروں کا سیکشن ہو جائے نا.